हुकूमत अपनी जगह दावे कर रही है, अपोजिशन अपनी जगह बड़े बड़े दावे कर रही है। क्या इस वक्त सूरत हाल नजर आती है जबकि जलसे में एक दिन रह गया है? तो सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं, हामिद मीर साहब, फ़ाद हुसैन साहब, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। हामिद मीर साहब, मैक्सिमम पोजीशन ली हुई है दोनों ने। एक हुकूमत कह रही है इन्हें जेल में डालेंगे, इनके खिलाफ मुकदमा जनवरी तक और ज़्यादा साबित हो जाएंगे। अपोजिशन कह रही है जनवरी तक इनका इस्तीफ़ा आएगा। आपके ख्याल में कौन अपनी पोजीशन से ज़रा पीछे हटेगा? इस वक्त तो दोनों की जो इंतहाई पोजीशन हो सकती है वो है। देखें, इस वक्त तो ये लग रहा है कि हुकूमत जो है उसने कोशिश की है, मरकज़ी हुकूमत ने भी और सूबाई हुकूमत ने भी, कि जो अपोजिशन का जलसा है ये कामयाब क्यों नहीं हो रहा। तो ये कामयाब कराने के लिए जो भी कोई हुकूमत हथकंडे इस्तेमाल कर सकती है तो वो किए जा रहे हैं। मुझे तो ये लग रहा है कि ये जो इमरान खान साहब की हुकूमत और उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत है, ये मरियम नवाज शरीफ साहबा की या बिलावल भुट्टो ज़रदारी या मौलाना फजलुर रहमान की मुखालिफ नहीं है। ये तो बल्कि उनके लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि ये जलसा जो है गुजरांवाला का, ये अगर रूटीन में होने देते तो ये एक रूटीन का जलसा होता। लेकिन जिस तरीके से इन्होंने पैनिक किया, पहले इन्होंने एक बगावत का मुकदमा कर दिया, उसके बाद बैनर उतारने शुरू कर दिए, फिर उसके बाद कंटेनर खड़े करने शुरू कर दिए, उसके बाद फिर मुकदमे दर्ज करने शुरू कर दिए, एक अजीबोगरीब। और फिर तमाम वुज़रा जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं, ट्वीट्स कर रहे हैं, बयानात दे रहे हैं, चैलेंज कर रहे हैं, स्टेडियम भर के दिखाओ। तो इस वक्त तक ये जलसा जो है ना, ये इंटरनेशनलाइज हो चुका है। आज कम से कम 3 जो गैर मुल्की सहाफ़ी हैं उन्होंने मुझसे रब्ता किया कि प्लीज़ हमें गाइड करें कि हमने गुजरांवाला जाना है और वहाँ जाके हमने जलसा कवर करना है, तो वह रात रहने का बंदोबस्त हम कहाँ पे करें, क्या वहाँ को पीसी आवारी है? मैंने कहा भाई वहाँ पीसी आवारी नहीं है, लेकिन आपको वहाँ पर रिहाइश मिल जाएगी। मैंने पूछा कि आप क्यों वहाँ जाना चाहते हैं? तो उन्होंने कहा जी कि पहले तो हमें नहीं था अंदाज़ा, लेकिन अभी हमें, हमारे जो न्यूज़ रूम है उन्होंने कल से ये कहना शुरू किया कि ये बहुत ज़्यादा हुकूमत ने पैनिक किया हुआ, तो वहाँ कुछ ना कुछ लगता है होने वाला, तो आप ज़रूर जाएं। तो ये हुकूमत जो है उसने एक बुखलाहट है उसमें ऐसे इक़दामात किए हैं कि पूरा पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया की नज़रें अब गुजरांवाला पे मरकूज़ हो गई हैं। तो मुझे तो ये लगता है कि इसका क्रेडिट अपोजिशन को जाए ना जाए, लेकिन इमरान खान साहब को और उस्मान बुज़दार साहब को उसका क्रेडिट ज़रूर जाता है कि कल वहाँ पे एक बहुत बड़ा जलसा होगा। फ़ाद हुसैन साहब, एक तरफ करप्शन का बयानिया है जो हुकूमत का है, जिस पर उन्होंने 2018 का इलेक्शन जीता। दूसरी तरफ वोट को इज्जत दो का बयानिया है, जिस पर नून लीग ने 2018 का इलेक्शन हारा। मगर साथ इस बयानिए में महंगाई का बयानिया है जो ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा है। इस वक्त आपको किसके बयानिए में ज़्यादा वजन नज़र आ रहा है? देखिए शाहजेब, जो करप्शन का बयानिया है वो तो कम से कम 2-2.5 साल से चल रहा है, और वो एक ऐसा बयानिया था जिसकी बुनियाद पे पीटीआई जो है वो हुकूमत में आ गई इलेक्शन जीत कर, और उसने जो है वो हुकूमत बना ली सेंटर में भी और सूबों में भी, 2 सूबों में भी। लेकिन उसके बाद हुआ कुछ यूं कि जैसे जैसे सूरत हाल तब्दील होना शुरू हुई, मामलात तब्दील होना शुरू हुए, चैलेंजेस जो हैं वो नए आने शुरू हुए, उनकी मुनासबत से पीटीआई का जो बयानिया था वो तब्दील नहीं हुआ। अब प्रॉब्लम ये हो रहा है कि इशू जो भी हो, चाहे वो महंगाई का हो, चीनी का हो, आटे का हो, या इकॉनमी का हो, या कोई भी मामला हो, उसका जवाब उसी बयानिए से आ रहा है जो आज से 3 साल पहले से चल रहा है कि जनाब ये तो डाकू हैं, ये तो चोर हैं, ये तो लुटेरे हैं। अब इशू ये हो रहा है कि इस वक्त असल मामला महंगाई का है, और अपोजिशन ने, मुझे लगता यूँ है कि ये जो मोमेंट है ये इन्होंने सही पकड़ लिया है, क्योंकि जो उनकी अपनी सियासत है, जो उनके अपने मामलात हैं, वो तो एक तरफ, लेकिन इस महंगाई के साथ जो आने वाले चंद हफ्तों में और बढ़ेगी, शायद जो अपोजिशन है उसके बयानिए को और ज़्यादा फ़रोग़ मिले और हुकूमत का बयानिया जो है वो कुछ हद तक जो है वो उसके नीचे आ जाए। और अभी तक क्या सही तरीके से हैंडल कर रही है? जैसा कि हामिद मीर साहब ने कहा कि हुकूमत ने और ज़्यादा अहमियत दे दी है अपने इक़दाम से, आपके ख्याल में सही हैंडल नहीं किया अभी तक हुकूमत ने? नहीं, देखिए मीर साहब दुरुस्त कह रहे हैं, इसकी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन अगर आप हुकूमती बयानात को देखें, आप वुज़रा को देखें, आप उनके जो उनके मुख्तलिफ इक़दामात हैं उनको देखें, तो ज़ाहिर बात है कि लग रहा है कि वो दबाव में आ गए हैं, वो परेशान हैं, और शायद उनको भी ये लग रहा है, और जो कि इस तरह की बातें उनकी अंदरूनी मीटिंग्स में हुई भी हैं कि ये जो महंगाई, खुसूसन जो महंगाई का मामला है, जो महंगाई का तूफ़ान है, उससे जब अपोजिशन की ये मुहिम जो है वो जुड़ेगी तो मामला जो है वो कहीं भी जा सकते हैं। तो मेरा ख्याल है हुकूमत परेशान भी है और उस परेशानी का इजहार भी कर रही है, जिससे वो और ज़्यादा दबाव में आ रही है।
اور حامد میر صاحب، حکومت نے پہلے یہ چیلنج کر دیا کہ جی آپ جلسہ گاہ بھر کے دکھائیں، نون لیگ نے چیلنج قبول کر لیا. اب حکومت ساتھ میں یہ بیانیہ بھی دے رہی ہے کہ اگر آپ نے بڑا جلسہ کر بھی لیا تو تاریخ میں عمران خان نے بہت بڑے بڑے جلسے کیے مگر حکومت نہیں گرا سکے، تو لوگوں کے آنے سے جلسوں سے حکومتیں نہیں گرتی. تو کیا یہ بہت بڑی تعداد میں لوگ لے بھی آئیں تو کیا حکومت پہ کوئی فرق پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں یہ بات تو درست ہے کہ ماضی میں بڑے بڑے جلسے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے جلسوں سے حکومتیں نہیں گرتیں، لیکن شاہ زیب صاحب، اب فہد صاحب بھی کافی عرصے سے جرنلزم میں بھی ہیں، میں بھی اتنے عرصے سے جرنلزم میں ہوں. ہم نے بڑی بڑی تحریکیں دیکھی ہیں، ہم نے بہت سی حکومتیں دیکھی ہیں. ہم نے جو جنیجو صاحب کی حکومت تھی جب ہم نے صحافت شروع کی، اور پھر اس کے بعد بے نظیر بھٹو صاحب آئیں، پھر نواز شریف صاحب آئے، پھر بے نظیر صاحب آئیں، پھر نواز شریف آئے، پھر اس کے بعد پرویز مشرف صاحب کا دور آ گیا، اس کے بعد پھر اب عمران خان صاحب کی حکومت ہے. جتنی تیزی کے ساتھ عمران خان صاحب کی حکومت ان پاپولر ہوئی ہے اور جتنی زیادہ بڑی بڑی باتیں جو ہیں عمران خان صاحب اور ان کے وزیر کرتے ہیں، اور جس طرح میں دیکھتا ہوں کہ کچھ ان کی حکومت کے جو چہرے ہیں، ان کے جو سپوکس پرسن ہیں، وہ ان کے الیکٹڈ وزراء اور ان کے الیکٹڈ نمائندے نہیں ہیں. ان کو گھیرا ہوا ہے کچھ ان الیکٹڈ لوگوں نے جو کونسلر کا الیکشن بھی نہیں جیت سکتے. وہ لوگ جو ہے لگتا ہے وہ حکومت چلا رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے جو آپ نے بھی نوٹ کیا ہوگا کہ بہت سے جو الیکٹڈ لوگ ہیں، سینئر وزیر ہیں، وہ بولتے ہی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں کیا ضرورت ہے جا کے ڈیفینڈ کرنے کی، یہ کرے جا کے شہزاد اکبر ڈیفینڈ کرے، یہ شہباز گل جا کے ڈیفینڈ کرے، اور لوگ جو رکھے ہوئے ہیں یہ کریں ڈیفینڈ. تو حکومت جو ہے اس کا جو بیانیہ ہے وہ کچھ پتہ ہی نہیں ہے کسی کو کیا ہے. اب جس طرح آج شیخ رشید صاحب جو ہیں انہوں نے کہہ دیا جی دسمبر تک مسلم لیگ نون کے 10-12 بندے ٹوٹ جائیں گے اور شاہد حقان عباسی صاحب گرفتار ہو جائیں گے. اب ایک وزیر جو ہے وہ جب کہہ رہا ہے، پیشین گوئی کر رہا ہے، پریڈکشن کر رہا ہے کہ شاہد حقان عباسی گرفتار ہو جائے گا، اور وہ جب گرفتار ہو جائے گا، اگر وہ ہو جاتے ہیں گرفتار، تو کیا لوگ کیا سوچیں گے کہ یہ تو ان کو پہلے سے پتا تھا. تو وہ جو ایک اپوزیشن کا نیریٹو ہے کہ نیب نیازی گٹھ جوڑ، تو حکومت خود اپنے بیانات سے، حکومت کے وزراء اپنے بیانات سے جو اپوزیشن کا نیریٹو ہے وہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسا کہ فہد صاحب نے بھی کہا کہ آنے والے دنوں میں ہماری اقتصادی مشکلات بہت بڑھنے والی ہیں، اور ہماری جو اکانومی آپ دیکھیں، ورلڈ بینک کی فگرز بتا رہی ہیں کہ ہم ساؤتھ ایشیا میں انفلیشن میں سب سے اوپر ہیں اور جی ڈی پی گروتھ میں ہم سب سے نیچے ہیں، ہم افغانستان سے بھی نیچے ہیں. تو یہ کتنے شرم کی بات ہے کہ حکومت جو ہے وہ دعوے بہت بڑے بڑے کرتی ہے، بہت بڑی بڑی دھمکیاں دیتی ہے اپوزیشن کو، لیکن عوام کو ریلیف دینے کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں ہے. اور اپوزیشن کسی کو بلائے یا نہ بلائے، اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے لوگ خود ہی چلے آ رہے ہیں. یہ میں نے تو پہلے کبھی نہیں دیکھا کہ اپوزیشن نے کال ہی نہیں دی ہے. اور لیڈی ہیلتھ ورکرز بھی آ رہی ہیں، کلرک ایسوسیشن بھی آ رہی ہے، مزدور بھی آ رہے ہیں، اور بھی لوگ آ رہے ہیں. اس وقت بھی پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے لیڈی ہیلتھ ورکرز جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں. تو یہ جتنی تیزی کے ساتھ یہ حکومت ان پاپولر ہوئی ہے اور اس کا کوئی نیریٹو ہمیں سمجھ نہیں آ رہا. عمران خان صاحب پچھلے 2 سال میں کو 8-10 دفعہ کہہ چکے ہیں کہ میں مہنگائی کرنے والوں اور ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے ساتھ بڑی سختی سے نپٹوں گا، لیکن ابھی تک تو وہ کچھ نہیں کر سکے. روز کہتے ہیں میں این آر او نہیں دوں گا، حالانکہ سب کو پتہ ہے ان کے پاس این آر او دینے کا اختیار نہیں ہے. تو اب ان سے لوگوں کی امید ٹوٹ چکی ہے. وہ ایک امید کی کرن بن کے آئے تھے، وہ امید ٹوٹ چکی ہے. تو جب امید ٹوٹ جاتی ہے تو بائی ڈیفالٹ اس کا فائدہ اپوزیشن کو ہوگا. لیکن اب اپوزیشن کو بھی یہ بتانا ہے کہ ان کے پاس بھی لوگوں کے مسائل کا حل موجود ہے، کیونکہ اب اگر عمران خان جو ہے وہ کسی کا کوئی مسئلہ حل نہیں کر پا رہے تو اپوزیشن کو صرف جلسے جلوس نہیں کرنے ہیں، اپوزیشن کو بلیک اینڈ وائٹ میں کوئی پلان بھی لے کے آنا ہے کہ بھائی اگر ہم آ گئے تو ہم یہ کریں گے. اور فاضل صاحب، یہ جو اچانک پروٹیسٹ کا سلسلہ شروع ہوا ہے، اپوزیشن کے علاوہ بھی اپوزیشن کا اتحاد بھی بن گیا، پھر اسلام آباد میں جو کچھ مزید پروٹیسٹ ہوئے ہیں، سرکاری ملازمین، لیڈی ہیلتھ ورکرز، آپ کو لگ رہا ہے یہ سب خود بخود ہو رہا ہے مسائل کی وجہ سے، یا کچھ نہ کچھ پیچھے کار فرما ہے اس کے؟ دیکھیے کہیں نہ کچھ تو ضرور ہوتا ہے، لیکن یہ کہنا کہ یہ جو پچھلے چند دنوں میں جو مظاہرے ہوئے ہیں اسلام آباد میں، مختلف گروپس جو وہ آئے ہیں، وہ بالکل کچھ سیاسی بنیادوں پہ آئے، میرے خیال ہے درست نہیں ہوگا. معاملات واقعی میں خراب ہیں، لوگوں کی زندگیوں میں مسائل جو ہیں ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور لوگ واقعی میں تنگ ہیں، اور حکومت خود یہ مانتی ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے اس کی پوزیشن بڑی کمزور ہوتی جا رہی ہے، اب اس سے وہ معاملات کنٹرول نہیں ہو رہے. دیکھیے ابھی آپ نے سوال کیا تھا، بڑا ضروری سوال ہے کہ حکومت جو ہے وہ کیا ماضی میں اگر ہم دیکھیں تو حکومتیں اس طرح تو نہیں گرتی. مجھے لگتا ہے شاہ زیب کہ اپوزیشن نے جو اپنی تھنکنگ کی ہے اس میں ان کے 5 بڑے اہداف ہیں. پہلا ہدف تو یہ، پہلا لیول یہ کہ وہ ان مظاہروں سے، ان جلسوں سے اور کچھ نہ ہو تو وہ گورنمنٹ کو کمزور کر دیں گے اور اپنا جو بیانیہ ہے وہ اپنا حاوی کر دیں گے، پہلی چیز. دوسرا ہدف یہ ہوگا کہ وہ
इस प्रेशर से गवर्नमेंट को निगोशिएशन टेबल पे लाएं, अपने लिए कुछ स्पेस क्रिएट करें। तीसरा हदफ ये होगा कि गवर्नमेंट को इतना वीक करें कि उसकी परफॉर्मेंस जो है वो और ख़राब हो जाए और वो मुकम्मल तौर पर डिफेंसिव पे आ जाए। चौथा हदफ ये होगा कि इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी प्रेशर आए और कुछ हद तक इस्टेब्लिशमेंट से भी कोई निगोशिएशन हो, और कुछ नहीं तो जो नेक्स्ट इलेक्शन होने उसके हवाले से कुछ ग्राउंड रूल्स हैं वो इस्टेब्लिश हो जाएं। और आखिरी हदफ शाहजेब पांचवा मेरा ख्याल में होगा कि और ये सब कुछ ना हो तो फिर फाइनली ये अटेम्प्ट होगी कि हुकूमत को गिराया जाए। तो मेरा ख्याल है ऑप्शंस बहुत हैं, देखना ये है कि अपोजिशन का जो डार्ट है वो किधर जाकर लगता है। बहुत शुक्रिया।